अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम वाक़या करबला के असबाब और हक़ाइक़ के बारे में गुफ्तगू करेंगे। मैं समझती हूँ कि हक़ व बातिल की तफ़रीक अज़ल से ही कर दी गई है, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, तर्जमा, और हम किसी न किसी तरह तुम्हारी आजमाइश ज़रूर करेंगे, दुश्मन के डर से, भूखों प्यास से, मालो जान से और फलों की कमी से, और इन हालात में सब्र करने वालों को खुशखबरी भी दे दीजिए। सतीजा का रहा है अज़ल से ता अमरोज़, सतीजा का रहा है अज़ल से ता अमरोज़, चिरागे मुस्तफ़ी से शरारे वो लहबी, इसी कशाकश पहन से जिंदा है अक़वाम, यही है राज़े तिबो ताब मिल्लत अरबी। सामाइन ज़ी वक़ार, रोज़े अव्वल से ही रास्ते बना दिए गए हैं और मंजिलों के रास्ते भी तयन कर दिए गए हैं। एक रास्ता ये है कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? बला अंत रब्बिना, तू ही तो हमारा रब है। नाज़रीन, ये रास्ता है तस्लीम और रज़ा का, वफा का, मोहब्बत का, हक़ व सदाकत का, इत्बा व अता का, इसार व कुर्बानी का, शहादत का, और इसकी मंजिल है कर्मे इलाही, फजले इलाही, रहमत इलाही, रज़ाए इलाही और दीदार इलाही। जनाबे वाला दूसरा रास्ता, खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, तर्जमा, मेरी तख्लीक तुमने आग से की और आदम की मिट्टी से। जनाबे वाला, ये रास्ता है सरकशी का, इनकार का, बदी का, झूठ का, रियाकारी का, तकब्बुर का, गरूर का, और इसकी मंजिल है इहतिसाब, गरूर, गज़ब, कहर, लानत। आंखों के साहिलों पे है अश्कों का हजूम, आंखों के साहिलों पे है अश्कों का हजूम, शायद गमे हुसैन का मौसम करीब है। जनाबे वाला, इस तमहीद के बाद मैं ये कहना पसंद करूंगी कि जिसके जख्मों से आज भी खून ताज़ा उभर रहा है, ये वो वाक़या है इस्लामी तारीख के इस बदनमा दाग को, जो इसको 1400 सालों की मुफासत के बावजूद आज भी ये उतना ही नुमाया है जैसे कि आफताब। उस सदमे के लिए जनाबे वाला जितने भी आंसुओं के समुंदर बहा दिए जाएं वो सब कम है। जी हाँ जनाबे वाला, मेरी मुराद वाक़या करबला है लहू का काफिला अब तक रवां, है लहू का काफिला अब तक रवां, और कातिल करबला में ही रह गए। जब खैर और शर में दिक्कतें तफरीक हो गई, जब खैर और शर में दिक्कतें तफरीक हो गई, बेसाख्ता हुसैन की तख्लीक हो गई। आज तक तारीख में कूफा की मिलती है रकम, आज तक तारीख में कूफा की मिलती है रकम, नाम के तो सब मुसलमान थे मगर मुस्लिम था एक। कूफा में हजरत मुस्लिम भी लकीर हैं जिनके हाथ पर 30,000 कूफियों ने बैत की और 30,000 खत लिखे हजरत इमाम हुसैन को कि आप कूफा तशरीफ लाएं। सामाईने गरामी, यजीद को तमाम सरगर्मियों की बराबर इत्तलात मिल रही थी। यजीद को रोज़े अव्वल से ही अपनी हुकूमत में हजरत हसन बिन अली से ही खतरा महसूस हो रहा था, लिहाजा उसने उबैदुल्लाह बिन ज़ैद को कूफा का गवर्नर मुकर्रर फरमाया और कहा कि हुसैन को, लोगों को हुसैन की बैत से रोका जाए और हुसैन को जैसे भी हो मेरी बैत के लिए मजबूत किया जाए, मेरी बैत के लिए मजबूत किया जाए। दर्स है इंसानियत को वाक़या करबला, दर्स है इंसानियत को वाक़या करबला, कोई हुर्र ज़र्फ़ का इम्तिहान है, कोई हुर्र बिना, कोई हुर्र बिला। हज़रत ग्रामी यकम मुहर्रम हराम इमाम आली मुकाम करबो बला में महमे लगा रहे थे। इब्ने ज़ियाद ने अपने लश्कर के साथ उनको घेरे में लिया और उनको पैगामात भेजे कि यजीद की बैत करें, यजीद की बैत करें। उधर इब्ने ज़ियाद यजीद की बैत करें, कैस बिन अशअस ने कहा कि आप यजीद की बैत क्यों नहीं करने थे? इमाम आली मकाम ने फरमाया, मैं अपना हाथ उस ज़लील और बस इंसान के हाथ में नहीं दूंगा, गुलामों की तरह फरार नहीं करूंगा। ज़माइने गरामी, जब से पहले इमाम आली मकाम ने उमर बिन साद के साथ लश्कर में खिताब दिया और अपना तारुफ कराया, क्या तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ? मैं आप तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूँ। क्या तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ जिनके बारे में नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं? क्या तुम नहीं जानते कि हज़रत हमजा और हज़रत जाफर से मेरी क्या करावत है? क्या तुम नहीं जानते कि मैं सैयदुन निसा के जिगर का टुकड़ा हूँ, अली के दिल का चैन हूँ? अगर नहीं मालूम तो कराबे सहाबा और कबारे सहाबा अभी जिंदा है, इनसे तुम लोग मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो? मैं तो कूफा वालों के कहने पर आया हूँ। मैंने तुम लोगों में से किसी का कत्ल किया जिसके कसास में मुझे कत्ल करना चाहते हो, या तुम में से किसी का माल चोरी किया
اس کو کاری ضرورت تھی، کیوں میرا نہ خون بہانا کرتے ہو؟ لیکن جب بدقسمتی دبے پاؤں وار کرتی ہے تو کم نصیبوں کی دنیا یا آخرت کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ پھر نہ تو کانوں کو حق سنائی دیتا ہے، نہ آنکھوں کو حق دکھائی دیتا ہے، اور نہ دل حق کی آواز پر لبیک کہتا ہے۔ لیکن یہاں تو پھر حکم کی دیتا کہ یا تو حسین کی بیعت کی جائے یا سر کٹایا جائے۔ یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے، یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے، حسین خود نہیں بنتے خدا بناتا ہے۔ ایک سمت کے تھا ظلمت، ایک سمت کے تھا لشکر ظلمت لب دریا، ایک سمت کے تھا نور بصیرت لب دریا، ایک سمت رضا صبر سکینت لب دریا، ایک سمت انا کبر رعونت لب دریا، ایک سمت وفا عزم شجاعت لب دریا، اس سمت شکاوت کی شکاوت لب دریا، اس سمت شریعت سے حقیقت لب دریا، اس سمت شریعت سے بغاوت لب دریا۔ نبی سال حرب الحرام یزدی لشکرانے ظلم و ستم کی ایک مثال کاٹی، سرداران سلسبیلوں کوثر کا پانی بند کر دیا۔ روزے قیامت جس دن کی پیاس کا مقابلہ کوئی پیاس نہیں کر سکتی، جس دن کی گرمی کی شدت کا مقابلہ کوئی حدت نہیں کر سکتی، اس دن اپنے نانا کے ہمراہ حوضے کوثر پر امتیوں کو جامع کوثر پلانے والوں پر فرات کا پانی بند کر دیا۔ کہ امام جس کا ایمان چٹان سے زیادہ مضبوط ہے اپنا نہ صحیح اپنے ننھے بچوں کا خیال کرے گا اور جھکے گا، لیکن عزم و شجاع کو معلوم تھا کہ ہم اہل وفا اور سرانی اہل وفا کو ہی قربان ہونا ہے، اور اپنے نانا کے دین اور ان کی عظمت اور ہمت کی یاد رکھنی ہے۔ اس سے ظالموں نے کوئی ظلم، کوئی ستم، کوئی چور، کوئی جبر ایسا روا نہ رکھا ہو، لیکن مجال ہے کہ بہتر سے بہتر نفوس قدسیہ کے پائے استقلال میں سرمغولی شامل ہو۔ یہ فقط عظمت کردار کے ڈھب ہوتے ہیں، یہ فقط عظمت کردار کے ڈھب ہوتے ہیں، فیصلے جنگ کے تلوار سے کب ہوتے ہیں۔ جھوٹ تعداد میں کتنا ہی زیادہ ہو سلیم، جھوٹ تعداد میں کتنا ہی زیادہ ہو سلیم، جو اہل حق ہو وہ بہتر بھی غضب ہوتے ہیں، جو اہل حق ہو وہ بہتر بھی غضب ہوتے ہیں۔ آدیب کربلا کو بشر کے شعور میں شامل ہوئے ہیں، خاک کے ذرے بھی نور میں، تاثیر خونے ابن علی ہے کہ آج تک جھکتا ہے آسماں بھی زمین کے حضور میں۔ مجھے سمائے کرام 10 محرم الحرام کا یوم سیاہ آیا، یزیدی لشکر کی تمام اذیتوں، تکلیفوں، زیادتی کے باوجود جب امام علی مقام جھکنے پر آمادہ نہیں ہوئے تو لشکر یزید نے جنگ کا نعرہ بجایا، اور آسمان نے وہ نظارہ بھی دیکھا کہ کلمہ پڑھنے والوں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو ذبح کر دیا۔ ابھی علی اکبر کا ناشر تڑپ رہا ہے تو دل امام کے ہاتھوں میں 6 ماہ کے عسکر کا استحقاق کر رکھا ہے۔ جان سلام شبیر ایک ایک کر کے گوشہ بطول پر قربان ہو رہے ہیں، اور آخر میں اسد اللہ کا جگر لڑتے لڑتے زخموں سے چور چور ہو کر اپنے ہی روح سے وضو کرتے ہوئے زیر نو خنجر اپنے مال کی حقیقی کو سجدہ کرتے ہوئے جامع شہادت نو سماتے ہیں۔ شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سردار مدار دستے در دست یزید، حقاق کے بنائے لا الہ است حسین۔ حسین تم نہیں رہے، تمہارا گھر نہیں رہا، مگر تمہارے بعد ظالموں کا ڈر نہیں رہا۔ معزز سامعین کرام، واقعہ کربلا میں 2 بڑے کرداروں نے جنم لیا ہے۔ پہلا امام علی مقام استعارہ ہے، نیکی، وفا، رضا، سچائی، قربانی، احسان، جواں مردی کا۔ دوسرا یزید علامت بنا ہے، برائی، حقارت، ذلت، ظلم و ستم، ناز و ملامت۔ زیوکار یوم عاشور، تجدید عہد کا دن ہے، تجدید وفا کا دن ہے۔ خانواد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے افواج سمیت 72 نفوس قدسیہ یزیدی لشکر کے تمام تر ظلم و ستم اس نے برداشت نہیں کیے تھے کہ ان پر عرس منائے جائے، ان کی نام پر سبری سے لگائی جائے، نیازی پکائی جائے، مجلس سے سجائی جائے، جلسے جلوس کروائے جائے، ان کی شہادت پر ماتم کیا جائے، ان کی شہادت پر بین کیا جائے، ان کی شہادت پر لوہے پڑے جائے، اور یزید پر صرف منہ زبانی لعنت و ملامت کے ڈونگرے برسائے جائیں۔ نہیں نہیں، ایسا کرنے سے حق حسین ادا نہیں ہوتا، محبت حسین دل میں جاگ سے نہیں ہوتی۔ علم حسین بلند کیے ہوئے آج ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا کہ کہیں ہمارا کردار بھی ان کوفیوں جیسا تو نہیں جو
और उन्होंने दुनिया भर अपने दीन को कुर्बान कर दिया। दुनिया बचा ली और आखिरत बर्बाद कर बैठे। आज हमें भी गौरी हुसैन मनाते हुए अपने अमलों किरदार का जायजा लेना होगा कि हम मोहब्बत हुसैन के दावेदार कहीं गिरोह यजीद में शामिल तो नहीं हो गए, कहीं हमने अपने आल माल और औलाद का सौदा तो नहीं कर लिया। सोचिए, थोड़ा नहीं पूरा सोचिए। हकीकतें अबदी है मकामे शबीरी, हकीकतें अबदी है मकामे शबीरी, बदलते रहते हैं अंदाजे कॉफी और शामी हमारे लिए। सामीन किराम, ये थे हमारे आज के असबाब और हकायक करबला के बारे में, जिसमें मेरी दोनों साथियों ने मेरा बहुत अच्छा साथ दिया। उम्मीद है कि आपको आज का हमारा प्रोग्राम बहुत पसंद आया होगा। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।